दास्तान पैगंबर यूनुस अलैहिस्सलाम की। बहुत बहुत वक्त पहले एक शहर था नाइनवे। वहां के लोग बुत परस्त थे और बेशर्मी से जिंदगी बसर कर रहे थे। उन लोगों को सिर्फ एक सच्चे मालिक के बारे में बताने के लिए अल्लाह ने पैगंबर यूनुस अलैहिस्सलाम को नाइनवे भेजा। तुम्हें सिर्फ अल्लाह पर यकीन करना चाहिए और उसका हुक्म मानना चाहिए, उन्होंने लोगों से कहा, वरना तुम्हें खतरनाक सजा मिलेगी। उन्होंने उन्हें आगाह किया, लेकिन शहर के लोग ये नहीं चाहते थे कि कोई भी उनकी इबादत के तरीके में दखलंदाजी करे। हम और हमारे पुरखे बरसों से इसी तरह से इबादत करते आए हैं, एक बुजुर्ग ने कहा। और हमें कोई नुकसान नहीं हुआ, दूसरे ने कहा। पैगंबर यूनुस अलैहिस्सलाम ने लोगों को अल्लाह सुब्हानल ताला के बारे में समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन लोग उन्हें नजरअंदाज करते रहे। उन्होंने उन्हें आगाह किया कि अगर उन्होंने बेवकूफी जारी रखी तो अल्लाह जल्दी ही उन्हें सजा देगा। अल्लाह से डरने के बजाय उन्होंने पैगंबर से कहा कि वो किसी धमकी से नहीं डरते हैं, अपने मालिक से हमें सजा देने को कहो, उन्होंने कहा। पैगंबर अब मायूस हो गए। तो ठीक है, तुम्हारी तकलीफें तुम्हें मुबारक, ऐसा कहकर पैगंबर नाइनवे शहर को छोड़कर चले गए। पैगंबर बेसब्र हो गए और उन्होंने अल्लाह के हुक्म के बिना ही शहर को छोड़ दिया। वो जानते थे कि अल्लाह उनसे नाराज होंगे, लिहाजा उन्होंने किसी और इलाके में जाने का फैसला किया। जैसे ही पैगंबर ने शहर छोड़ा, आसमान का रंग बदलने लगा। ऐसा लगने लगा कि चारों तरफ आग लग गई है। ये देखकर लोग डर के मारे सिहर उठे। उन्हें आद, थामूद और नूह लोगों की बर्बादी की याद आ गई। धीरे धीरे ये यकीन उनके दिलों को चीरने लगा। नाइनवे के लोग पहाड़ के ऊपर इकट्ठा हुए और वो अल्लाह के रहमो करम के लिए इबादत करने लगे। पहाड़ जोर जोर से गरजने लगे। नाइनवे के लोग अपने किए गुनाहों के लिए वाकई पछताने लगे। जब अल्लाह ने उनकी दुआएं सुनी तो उन्होंने उन्हें सजा ना देने का फैसला किया और फिर एक बार उन पर अपनी रहमत बरसाई। जब लोगों को यह एहसास हुआ कि वो अब महफूज हैं, उन्होंने अल्लाह से गुजारिश की कि यूनुस अलैहिस्सलाम अब वापस लौट आएं और उनकी रहनुमाई करें। इसी दरमियान यूनुस अलैहिस्सलाम कुछ और मुसाफिरों के साथ एक जहाज पर सफर कर रहे थे। दरिया में पूरा दिन ठंडी हवाओं के साथ सुकून से गुजर गया, लेकिन जैसे ही रात आई, दरिया अचानक बदल गया। एक भयानक तूफान आया और ऐसा लगा कि जहाज टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। जहाज को ऊपर नीचे करती लहरें पहाड़ों सी ऊंची उठने लगी। जहाज में सभी लोग थर थर कांपने लगे। जहाज के कप्तान ने अपने लोगों से जहाज को हल्का करने को कहा। उन लोगों ने जहाज का सामान पानी में फेंक दिया, लेकिन ये काफी नहीं था। उन्हें बचाने के लिए जहाज को और हल्का करना जरूरी था, लिहाजा उन्होंने फैसला किया कि उनमें से किसी एक को समंदर में फेंकना होगा। इसी दरमियान एक बड़ी वेल मछली जहाज के पीछे नजर आई। अल्लाह सुब्हानल ताला ने उस वेल मछली को हुक्म दिया कि वो पानी के ऊपर रहे और उसने हुक्म की तामील की। वेल जहाज का पीछा करती रही जैसा कि उसे हुक्म मिला था। जहाज के पिछले हिस्से में कप्तान ने उनसे कहा, हम सारे लोगों के नामों की पर्चियां बनाएंगे, जिसके नाम की पर्ची निकलेगी उसे समंदर में फेंकना होगा। यूनुस अलैहिस्सलाम ने बेदिली से इस काम में हिस्सा लिया और उनके नाम की पर्ची भी लिखी गई। जब सारी पर्चियों में से एक निकाली गई तो उस पर यूनुस लिखा था। हालांकि बाकी सारे लोग ये जानते थे कि पैगंबर उनमें से सबसे ज्यादा इज्जतदार शख्स हैं और वो उन्हें समुंदर में नहीं फेंकना चाहते थे, लिहाजा उन्होंने दोबारा पर्चियां निकालने का फैसला किया।
اور جب انہوں نے دوبارہ پرچیاں نکالی تو پھر سے پرچی پر پیغمبر کا نام ہی نظر آیا۔ لوگوں نے پیغمبر کو ایک آخری موقع دینے کا فیصلہ کیا اور تیسری بار پرچی نکالی گئی، لیکن پھر ایک بار تیسری اور آخری بار بھی پیغمبر کا نام ہی پرچی میں آیا۔ پیغمبر کو اب یہ احساس ہوا کہ اس سب کے پیچھے اللہ کی ہی رضا ہے۔ وہ جان گئے کہ اللہ انہیں سزا دے رہے تھے کیونکہ انہوں نے اپنا کام اللہ کی اجازت لیے بغیر ادھورا چھوڑ دیا تھا۔ یہ فیصلہ لیا گیا کہ پیغمبر خود ہی پانی میں کودیں گے۔ ابھرتے سمندر کو دیکھتے ہوئے یونس علیہ السلام جہاز کی کگار پر کھڑے ہو گئے۔ رات کا وقت تھا اور آسمان میں چاند بھی نہیں تھا، تارے کالی دھند کے پیچھے چھپ گئے تھے۔ سمندر میں چھلانگ لگانے سے پہلے پیغمبر اللہ کا نام لیتے رہے۔ پھر انہوں نے سمندر میں چھلانگ لگا دی اور بڑی لہروں کے نیچے غائب ہو گئے۔ ویل مچھلی جو کہ جہاز کا پیچھا کر رہی تھی، اس نے پیغمبر کو ان لہروں پر تیرتے ہوئے دیکھا اور بنا کوئی وقت گنوائے ایک ہی بار میں انہیں نگل لیا۔ ویل نے اپنے دانت بند کر لیے، ایسا لگا مانو قیدگاہ کا تالا لگایا جا رہا ہو، اور پھر اس نے سمندر کی تہہ کی طرف غوطہ لگایا۔ پہلے پہل پیغمبر کو احساس ہوا کہ ان کی موت ہو گئی ہے، لیکن بعد میں سمجھ آیا کہ وہ زندہ ہیں کیونکہ وہ ہل سکتے تھے۔ انہیں احساس ہو گیا کہ وہ زندہ ہیں اور قید میں ہیں۔ اکیلے میں انہوں نے یہ سوچنا شروع کیا کہ شہر میں کیا ہوا تھا۔ انہیں احساس ہوا کہ انہیں شہر کبھی نہیں چھوڑنا تھا، بجائے اس کے انہیں وہاں رکنا تھا اور لگاتار لوگوں کو سمجھانا تھا، اللہ کی راہ دکھانا تھا۔ مایوسی میں پیغمبر نے پورے دل سے اللہ کو یاد کرنا شروع کر دیا۔ یا اللہ، تمہارے علاوہ کوئی اور مالک نہیں ہے، میں صرف تمہاری ہی عبادت اور عزت کرتا ہوں۔ میں نے غلط کیا ہے، لیکن اگر آپ میری مدد نہیں کریں گے تو میں ہمیشہ کے لیے کھو جاؤں گا۔ پیغمبر مسلسل اللہ سے دعائیں مانگتے رہے، مسلسل پچھتاتے رہے۔ سمندر میں رہنے والی مچھلیوں، ویلوں اور باقی سبھی نے پیغمبر کی عبادت کی آواز سنی جو کہ ویل کے پیٹ سے آ رہی تھی۔ یہ سبھی ویل کے ارد گرد اکٹھے ہو گئے اور اپنی اپنی زبان میں اللہ سے دعائیں مانگنے لگے۔ وہ ویل بھی خود ایسا ہی کر رہی تھی، لیکن اسے سمجھ میں آ گیا کہ اس نے ہی پیغمبر کو نگلا ہے۔ جب اسے یہ احساس ہوا تو وہ پہلے پہل ڈر گئی۔ پھر اس نے خود سے کہا، میں کیوں ڈروں؟ اللہ نے ہی مجھے اسے نگلنے کا حکم دیا تھا۔ اللہ پاک پروردگار نے جب یہ دیکھا کہ پیغمبر کو واقعی پچھتاوا ہو رہا ہے تو انہوں نے انہیں بچانے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے ویل کو حکم دیا کہ وہ سمندر کے اوپر جائے اور پیغمبر کو لہروں میں اگل دے۔ ویل نے حکم کی تعمیل کی، وہ سمندر کے اوپر تیری اور اس نے پیغمبر کو ایک سنسان جزیرے کی طرف باہر نکال دیا۔ ویل کے پیٹ کے اندر رہنے کی وجہ سے پیغمبر اب کافی کمزور ہو گئے تھے، ان کا جسم سوج گیا تھا اور جب سورج اگا تو ان کے پورے بدن میں جلن ہونے لگی۔ درد کی وجہ سے اب پیغمبر چیخنے کی کگار پر تھے، لیکن وہ درد کو سہتے رہے اور مسلسل اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے۔ جب پیغمبر اللہ کو یاد کر رہے تھے تو اللہ نے ان کے پیچھے ایک درخت اگا دیا جس نے پیغمبر کو سورج کی تیز روشنی سے بچایا اور ساتھ ہی انہیں فائدے مند پھل بھی دیے۔ دھیرے دھیرے انہوں نے اپنی طاقت پھر سے حاصل کر لی اور نائنوے واپس جانے کا راستہ بھی ڈھونڈ نکالا۔ انہوں نے جب اس جگہ میں بدلاؤ دیکھا تو وہ بہت خوش ہوئے۔ نائنوے کی پوری آبادی نے ان کا خیر مقدم کیا، استقبال کیا۔ ہم اب صرف اللہ کی عبادت کرتے ہیں، صرف اسے ایک سچے مالک کی۔ یہ سن کر پیغمبر بہت خوش ہوئے اور وہ نائنوے میں تب تک رہے جب تک کہ ان کا انتقال نہیں ہو گیا۔